अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-मान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शोबिज़ की नगरी से आपकी खिदमत में एक वीडियो लेकर हाजिर तो हो गई हूँ, मगर आप लोग ये भी जानते हैं कि बहुत कम अदाकाराएँ ऐसी होती हैं जो अपने करियर के बिल्कुल स्टार्ट में पहले दूसरे प्रोजेक्ट में इतनी ज़्यादा हिट हो जाती हैं कि वो सुपरस्टार बन जाती हैं। उन्हीं में शुमार होता है दुर-ए-फ़िशां सलीम का नाम। लेकिन दुर-ए-फ़िशां जब से शोहरत की बुलंदियों पे पहुँची हैं, उनके स्कैंडल्स जो हैं वो लगातार आते जा रहे हैं और अब उनकी नाज़ेबा तस्वीर का क्या मामला है? ऐसा क्या हुआ है कि दुर-ए-फ़िशां को अपनी नाज़ेबा तस्वीर के ऊपर अपना बयान जारी करना पड़ गया है? अभी पिछले दिनों में दुर-ए-फ़िशां के हवाले से आप लोग जानते हैं कि बिलाल अब्बास के साथ उनका स्कैंडल बनाया गया था और कहा गया था कि वो खुफिया तौर पे उनके साथ शादी कर चुकी हैं। ये तमाम तफ़सीलात जो हैं आज के वीडियो में आपको बताऊँगी, तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री की जो मारूफ अदाकारा हैं यानी कि दुर-ए-फ़िशां सलीम, उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया है कि ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद जो उनका ड्रामा है, आपको पता है कि कामयाबियों की बुलंदियों पे पहुंच गया। वो ड्रामा लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया। उन्होंने कहा कि उस ड्रामे की कामयाबी के बाद लोग सोशल मीडिया के ऊपर उनकी नाज़ेबा तस्वीर को तलाश करते हैं। इन दिनों अपनी हकीकत पसंद अदाकारी और ख़ूबसूरती की वजह से आप लोग जानते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा मशहूर हो चुकी हैं और ड्रामा इंडस्ट्री के ऊपर राज करने वाली अदाकारा वो बन चुकी हैं। अपने हालिया इंटरव्यू में उन्होंने बहुत सारे गिले शिकवे किए हैं। अदाकारा ने कहा कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने मुझे एक बड़ा अजीब सा नाज़ेबा सा वीडियो भेजा। उन्होंने कहा कि जब वो वीडियो मैंने देखा, व्हाट्सएप मुझे लोगों ने किया, उसको मैंने देखा तो मैं हैरान रह गई। वो बल्कि बात करते करते रुक गई और उसके बाद उन्होंने जो मेज़बान है उनसे ये बात की कि मुझे उम्मीद है कि मेरी ये बात रिकॉर्ड नहीं की जा रही होगी, जिस पर मेज़बान ने कहा कि आपकी रिकॉर्डिंग हो रही है। मेज़बान की बात सुन के दुर-ए-फ़िशां सलीम जो है उन्होंने कहा कि खैर है कोई बात नहीं, और फिर अदाकारा ने कहा कि मैंने जो वीडियो देखी उसमें था कि ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद को बहुत ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। उन्होंने अपनी बात को ट्विस्ट कर दिया और बदल दिया। उन्होंने कहा इस ड्रामे की हीरोइन के बारे में सबसे ज़्यादा जो सर्च किया जा रहा है वो ये है कि दुर-ए-फ़िशां सलीम की हॉट पिक्चर्स, यानी कि उन्होंने बताया कि हमारी जो पाकिस्तानी अवाम है वो इतने ठरकी होते हैं कि जैसे कोई अदाकारा जो है वो शोहरत की बुलंदियों पे पहुंचती है तो लोग फौरी तौर पे उसकी निजी तस्वीर के बारे में सोशल मीडिया के ऊपर सबसे ज़्यादा सर्चिंग करना शुरू कर देते हैं। उन्होंने कहा मेरी अच्छी अदाकारी को छोड़ के, मेरी ड्रामे में परफॉर्मेंस को छोड़ के लोग मेरी हॉट पिक्चर्स को जो है वो सर्च कर रहे हैं। दुर-ए-फ़िशां सलीम ने यह भी कहा कि उनकी नाज़ेबा तस्वीर सर्च करने के ऊपर उन्होंने बेसिकली शिकवा करते हुए कहा कि मुझे ऐसे मर्दों की जहनीत के ऊपर अफसोस होता है क्योंकि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा मर्द हजरात ही इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं और मर्द ही अदाकाराओं की बोल्ड पिक्चर्स को सर्च करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि हमारे मुआशरे में कुछ ऐसे मर्द भी हैं जो दिल से हर औरत की इज़्ज़त करते हैं और औरत की कामयाबी को दिल से कबूल करते हैं। जबकि उन्होंने आप लोग जानते हैं ड्रामा सीरियल जो इश्क मुर्शिद है उसमें बिलाल अब्बास जो हैं उन्होंने दुर-ए-फ़िशां के साथ मरकज़ी किरदार अदा किया था। आप लोग जानते हैं ड्रामा बहुत हिट गया था और सबसे बड़ी बात ये कि ड्रामा सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि भारत के अंदर बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ। पिछली तकरीबन एक दिहाई से भारत के अंदर, वैसे तो शुरू से पाकिस्तानी ड्रामा काफ़ी ज़्यादा फेमस रहा है भारत में, लेकिन अब जो हैं भारतीय वो बहुत बड़ी तादाद में, यहाँ तक कि भारत के जो सुपर स्टार्स हैं, जो उनके फिल्म स्टार्स हैं, वो भी पाकिस्तानी ड्रामा जो है बड़े शौक से देखते हैं। इस ड्रामे के बाद सोशल मीडिया पर ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि जो दुर-ए-फ़िशां सलीम और बिलाल अब्बास हैं वो खुफिया तौर पर निकाह कर चुके हैं। और आपको मैं बता दूं कि ये जो शोशा है ये छोड़ा किसने था। ये शोशा बेसिकली एक बड़ी सस्ती सी एक यूट्यूबर ख़ातून है और उनका काम यही है कि पिछले दिनों उन्होंने ऐश्वर्या की तलाक करवा दी थी। नो डाउट कि ऐश्वर्या के कुछ मामला चल रहे थे, लेकिन वो ख़ातून इस तरह की हैं कि वो हर ख़बर को जो है ना एक नई सनसनीखेज़ ख़बर अपनी यहाँ पर घड़ती हैं। जो कहानी उनके जहन में आती है वो लोगों को बताती हैं और मैं उनको इस काबिल नहीं समझती कि मैं उनका नाम भी लूँ, क्योंकि वो हमेशा ही झूठ बोलती हैं और वो ये झूठ बोलती भी लाइमलाइट के लिए। और मज़ेदार बात यह है कि जब उनका नाम लेकर भी अगर आप बता दोगे ना कि ये खातून शख्सियत जो है इन्होंने ये गलत खबर शेयर की है, तो वो खातून इतनी ढीठ हैं कि उसके ऊपर वो 10 वीडियोज़ और बना देती हैं क्योंकि वो डिस्कस होना चाहती हैं। ऐसी ढीठ खातून मैंने कभी नहीं देखी। वो जो खातून थी उसने ये दावा किया था कि ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शिद की जोड़ी बिलाल अब्बास और दुर-ए-फ़िशां सलीम ने खुफिया निकाह किया हुआ है और उन्होंने अपने चैनल पर बिलाल अब्बास और दुर-ए-फ़िशां सलीम की निजी ज़िंदगी के मुतालिक को बड़े तहलका खेज़ किस्म के इंकशाफात भी किए जो उनके यहाँ पर बने। उन्होंने कहा था कि दुर-ए-फ़िशां सलीम और बिलाल अब्बास ने खुफिया तौर पर शादी की हुई है। दोनों अपने करियर की वजह से अपने निकाह को दुनिया से खुफिया उन्होंने रखा हुआ है।
جبکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج سے تقریباً 15 سال پہلے تک تو یہ ہوتا تھا کہ ہیرو ہیروئنس جو ہیں وہ اپنی شادیوں کو، اپنی منگنیوں کو، اپنے ریلیشن شپس کو چھپاتے تھے. اب تو بالی ووڈ اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے کہ وہاں تو لیو ان بھی بتا رہے ہوتے ہیں، اور پاکستان اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے کہ یہاں پر تمام ایکٹریسز آلموسٹ جو ہیں وہ شادی شدہ ہیں. اقرا عزیز کو آپ دیکھ لیجئے، سجل علی کو آپ دیکھ لیجئے، کون سی اداکارہ ہے جس نے شادی نہیں کی؟ تمام شادیاں ہو رہی ہیں. پھر شادیوں کے بعد جو شادیاں اللہ معاف کرے ٹوٹ رہی ہیں وہ بھی لوگ ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں. تو ایسا کون سا کریئر کا پیک ہے کہ جس کے اوپر یہ دونوں جو ہیں وہ اپنی شادی چھپائیں گے؟ بلکہ اگر انہوں نے شادی کی ہوتی یا کر چکے ہیں تو وہ بتاتے تو وہ بلکہ شہرت مزید اس میں ان کا اضافہ ہوتا. آپ لوگ جانتے ہیں کہ بھارت کے اندر وہ کیارا اڈوانی جو ہے اس نے بھی تو شادی کی تھی، اس نے بھی تو فلم کے اندر کام کیا تھا، اس کو پیار ہو گیا تھا اپنے وہ شوہر جو فلم میں بھی اس کے ساتھ ہیرو تھا، اور اس کے ساتھ اس نے شادی کر لی. اس نے تو نہیں کہا کہ میں بالی ووڈ کی ہیروئن ہوں اور میں اپنے کریئر کے پیک پہ ہوں تو میں شادی کیسے کر سکتی ہوں. یہ جو سستی یوٹیوبر ہیں انہوں نے کہا تھا کہ یہ سب ہی دیکھا ہے کہ ڈرامہ سیریل عشق مرشد کی آخری قسط کے پریمیئر کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ بلال عباس نے ایک لمحے کے لیے بھی درف شاہ کو تنہا نہیں چھوڑا تھا، دونوں نے ایک حقیقی جوڑی کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ پکڑا ہوا تھا. انہوں نے عشق مرشد کی آخری قسط کے پریمیئر پر دونوں ہی اداکار انہوں نے کہا تھا کہ 3 گھنٹے تاخیر سے آئے تھے. اس کے علاوہ ڈرامے کے سیٹ کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ دونوں ساتھ آتے ہیں. انہوں نے کہا تھا ڈرامے کے سیٹ پہ دونوں جو ہیں عجیب و غریب حرکات و سکنات بھی کرتے ہیں جسے لوگ نوٹ کرتے ہیں. پھر انہوں نے کہا وہ اکٹھے زیادہ وقت گزارتے ہیں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کھانا بھی ایک ساتھ کھاتے ہیں. پھر انہوں نے کہا تھا کہ حال ہی میں درف شاہ سلیم نے بھی جو ہے عمرے کی سعادت حاصل کی، جس کے اوپر بلال عباس بھی عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب میں موجود تھے. انہوں نے یہ بھی مطلب ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ دونوں خفیہ شادی کر چکے ہیں اور عمرہ کے لیے بھی گئے تھے. اور انہوں نے کہا کہ بلال عباس اور درف شاہ سلیم نے ایک ساتھ عمرے کی سعادت حاصل کی، لیکن جو مداحین ہیں ان کو بظاہر یہی دکھایا گیا کہ دونوں الگ الگ عمرہ کرنے گئے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کے جو سابق دوست اور اداکار ہیں عمر شہزاد، ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ عمر شہزاد نے ریالٹی شو تماشا گھر میں انکشاف کیا تھا کہ وہ درف شاہ ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے اور دونوں شادی کرنے والے تھے. اور عمر شہزاد نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ اور درف شاہ ایک ہی بلڈنگ میں مقیم تھے، دونوں کے درمیان کچھ اچھا چل رہا تھا، لیکن جب ڈرامہ کیسی تیری خود غرضی جو ہے وہ ہٹ ہوا تھا تو اس کے بعد اداکارہ کے برتاؤ میں تبدیلی آنے لگی تھی. یعنی کہ اداکارہ مجھ سے چینج ہو گئی، اس نے مجھ سے رویہ چینج کر لیا. اور اداکار کے مطابق انہوں نے کہا کہ جب وہ شہر سے باہر چلے تھے تو ان کی غیر موجودگی میں بلال عباس اور درف شاہ سلیم ایک دوسرے کو ڈیٹ کر رہے تھے، ایک دوسرے کو ملنے آ رہے تھے. اور جب عمر شہزاد جو ہیں انہوں نے کہا، شکوہ کیا تھا کہ وہ صرف دوستی کی حیثیت سے ملتی ہیں، یہ کہا تھا اس وقت درف شاہ سلیم نے، یعنی کہ اس بات کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. تو اس کے بعد انہوں نے یہ بتایا تھا کہ کس طرح سے درف شاہ سلیم نے عمر شہزاد سے بریک اپ کیا، ان کو دھوکہ دیا، اور اس کے بعد بلال عباس کے ساتھ جو ہے وہ شادی کی، خفیہ کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ عمرہ کرنے کے لیے بھی چلی گئیں. تو یہ ساری خبریں جو ابھی تک ریومرز ہیں، کیونکہ جب تک درف شاہ سلیم اور بلال عباس اس چیز کو کنفرم نہیں کرتے یا ان کی شادی کی ایگزیکٹ خبر سامنے نہیں آتی، یوٹیوبرز اس طرح کی حرکات و سکنات کرتے رہیں گے اور اس طرح کی خبریں آپ کو دیتے رہیں گے. باری جناب آپ لوگوں کی ہے کہ آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ شادی واقعی ہو چکی ہے یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ہوئی ہے. اور اگر ہوئی ہے تو اس میں کون سی بڑی بات ہے، شادی تو اچھی بات ہوتی ہے. اور اگر واقعی آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے چھپائی ہے تو آپ کو کیوں لگتا ہے کہ انہوں نے چھپائی ہے، جبکہ آج کل کوئی اداکار آپس میں شادی کرنے کے بعد اس چیز کو نہیں چھپاتے ہیں. تو بہرحال آپ کو اس خبر میں کہاں تک صداقت لگتی ہے اس کے بارے میں بھی بتائیے. اور یہ بھی بتائیے کہ ہماری اداکاراؤں کے بارے میں لوگ ہاٹ پکچرز کہہ کر کیوں سرچ کرتے ہیں، اور بعد میں پھر وہی اداکارائیں جب بولڈ فوٹو شوٹس کراتی ہیں یا وہ بھارت جا کے بولڈ فلمیں کرتی ہیں تو ہمارے یہی لوگ ان کو ٹرول کرتے ہیں، گالم گلوچ کرتے ہیں اور انہیں کہتے ہیں کہ یہ اپنی اوقات سے باہر ہو گئی ہیں، ان کو پاکستانی کلچر کا خیال نہیں ہے. تو پاکستانی کلچر اگر اس طرح کا ہے تو پھر ہمارے پاکستانی کلچر والے لوگ اسی طرح کے اداکاروں کی اس طرح کی پکچرز کو کیوں سرچ کرتے ہیں؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بان.